अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो जो है ना वो कोई शॉपिंग वगैरह नहीं है, वो एक टॉपिक पे है जो बच्चों की तरबियत पे ये मैं बात करना चाह रही हूँ। एक कमेंट भी मुझे आया था, मैं कहती हूँ कि आप लोग कमेंट किया करें ताकि मुझे आइडिया मिल जाए कोई ऐसी चीज़ पे बात करने का, क्योंकि सिर्फ हमेशा बंदा शॉपिंग तो नहीं करता रहता ना कि उसी की वीडियोज़ बनाता रहे। तो किसी ने कहा था, तो मैंने बच्चियों की तरबियत, तो बच्चियों की मैं सिर्फ तरबियत पे बात नहीं कर सकती हूँ, ओवरऑल बात करूँगी कि तरबियत की दोनों को ही ज़रूरत होती है, बेटा हो या बेटी हो। तो बेटियां तो फिर वक्त के साथ सीख जाती हैं, लेकिन हाँ, तो सबसे पहले आ जाते हैं बात पे, वरना मैं इधर उधर ना 2 घंटे की वीडियो बना दूँगी। तो सबसे पहली चीज़ जो है ना, अगर आपने बच्चा प्लान कर रहे हैं या कर लिया है या होने वाला है या हो गया है या जो भी है, बच्चा जो है ना वो खेल नहीं है। आपने पहले से ही अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करना है कि आपको फिज़िकली, इमोशनली, फाइनेंशियली, हर लिहाज से आपको मेंटली प्रिपेयर्ड होना चाहिए। ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है और अच्छी खासी हैवी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इसके लिए ना पहले से प्रिपेयर्ड होना चाहिए कि आप उसको संभालने के लायक हैं भी हैं या नहीं हैं। और अगर हो गया तो फिर उसको अपने आप को उस लायक बना दें, क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं। औलाद अपना रिस्क लेके आती है, हर इंसान अपना रिस्क लेके आता है, लेकिन उसके लिए ना आपको हाथ पाँव भी मारने पड़ते हैं। और बच्चा जो है वो खुद तो हाथ पाँव नहीं मारेगा ना, हम पेरेंट्स को ही मारने पड़ेंगे। तो सबसे पहले आपको प्रिपेयर होना है कि ये एक ज़िम्मेदारी है जो आनी है मुझ पर, और मैंने उसको बखूबी निभाना है। सबसे पहले तो ये चीज़ है, क्योंकि जिनके बचपन के ट्रॉमास चल रहे होते हैं या कोई और ऐसा इशू लाइफ में हुआ होता है, उसको लेकर अगर आपने चलना है ना बच्चे की तरबियत करने, तो फिर बच्चे मेरे अंदर कोई ना कोई कमी रह जाएगी, कोई ना कोई मसला होगा। तो इसलिए अपने आप को पहले ना उन सब चीज़ों से आज़ाद करें, और अगर कोई ऐसा इशू है भी तो उसको सॉल्व करने की कोशिश करें, उसको बच्चे में ट्रांसफ़र नहीं करें। है सबसे पहले। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि जैसा आप चाह रहे हैं कि मैंने अपने बच्चे को इस तरह पालना है, मैं चाहता हूँ इसकी तरबियत इस तरह से हो, उस तरह से हो, अपने अंदर वो चीज़ें लाना शुरू कर दें। सबसे पहले अपने अंदर चेंज लाएंगे तो ही आप बच्चों के अंदर ला सकेंगे। बच्चे ऑटोमेटिकली सीख लेंगे जब आपके अंदर एक आदत है नेचुरली, और आपकी आदतें उस तरह की अच्छी हैं। जो बच्चा पलता है ना, बच्चा आपको ही देख रहा होता है, तो वो देख देख के ना वो सीख जाता है कि जो उसके इर्द गिर्द माहौल होगा उसने वही सीखना है। बच्चे बोलने से कभी भी नहीं सीखते, वो देखते हैं कि माँ बाप का खुद क्या कर रहे हैं ना, वो भी देख कर सीखते हैं। जो आपकी आदतें होती हैं, जो भी आपका तरीकाकार है ना लाइफ गुजारने का, वो बच्चे वही देख रहे हैं, वही सीखेंगे वो। और ये फैक्ट है, आपको 3 साल या 4 साल के बाद, मतलब जब बच्चा 3-4 साल का होगा ना, तो आपको अपना अक्स उसके अंदर नज़र आना शुरू हो जाएगा कि जो आप करते थे बच्चा वही आपके सामने कर रहा होगा, आपकी ही कॉपी उसने करनी है। जो आपने करना है ना, तो जो आप चाहते हैं ना कि बच्चा सीखे, तो वो आप अपने अंदर आदतें लाना शुरू कर दें, वो देख के खुद ही सीख जाएगा। और ये बात तो बिल्कुल छोड़ दें कि अभी तो बच्चा है, अभी तो बच्चा है, अभी तो नहीं कुछ भी ऐसे। बच्चा वही एज है जिसमें उसने सीखना है, वही एज है जिसमें उसने अडॉप्ट करनी है हर चीज़। बड़े होकर कौन सुनता है? हम सुन रहे हैं, कोई भी नहीं सुनता। अपनी करनी है सबने। लेकिन जो एज होती है ना, ये छोटी, पैदा होने से लेकर ये आगे तक, अभी तक तो मेरा टाइम चल रहा है, इसलिए मैं नहीं कह सकती कि कब तक ये होगा, लेकिन मुझे लगता है लाइफ टाइम होता है। जब तक कि बच्चा जवान नहीं हो जाता, अपनी आदतें और अपना घर का माहौल उस तरह का रखें जैसा बच्चे को पालना चाहते हैं, तो बच्चा खुद ही सीख जाएगा। तो इसलिए ना ये नहीं कहना कि वो बच्चा है तो ही सीखेगा ना। बड़ा होकर उसे क्या ज़रूरत है सीखने की, उसे क्या ज़रूरत है किसी चीज़ की, ना उसे सुननी है ना उसने करनी, उसने अपनी ही है। तो इसलिए ना छोटी एज से स्टार्ट करें। मुझे तो सख्त बुरी लगती हैं वो लोग जो कह रहे होते हैं अभी तो बच्चा है यार, अभी तो बच्चा है, अभी छोड़ो। अभी ही टाइम है, जो आपने करना है अभी कर लें, उसके बाद कोई नहीं सुनी बच्चों ने। फिर वो पक्की हो जाती हैं ना जो आदतें बचपन में, वो फिर लाइफ टाइम चलती हैं। अच्छा, एक और चीज़ है कि अपना बिहेवियर जो है ना बहुत काइंड रखें। आपने बच्चे को जो सिखाना है ना, बच्चे ने वही समझना है कि ऐसे ही रिएक्ट करते हैं किसी चीज़ पे, ऐसे ही जवाब देते हैं, इसी तरह से जेस्चर शो करते हैं जब कोई ऐसे करता है। तो इसलिए ना अपने आप को बेशक गुस्सा हो, जो मर्ज़ी, इसलिए मैं कह रही हूँ कि प्रिपेयर रहें इस ज़िम्मेदारी के लिए, क्योंकि ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। इसमें आपको अपना आप भी चेंज करने पड़ेगा, बहुत सी आदतें अपनी चेंज करनी पड़ेंगी, बहुत कुछ करना पड़ेगा। तो ये है कि आप किसी भी चीज़ पे जैसा रिएक्शन देंगे ना, बच्चा वही सीखेगा। तो इसलिए ना कोशिश करें कि जितना हो सके बच्चे के साथ प्यार से जवाब दें। गुस्सा आ भी रहा है ना, तो कोशिश करें, आप ये सोचें कि इसको मैंने बड़ा करना है और इसने आगे लाइफ है इसकी, तो जो मैंने रिएक्शन देने हैं ना, मेरा तो वक्ती गुस्सा निकल जाएगा, लेकिन उस बच्चे पे जो असर रहेगा सारी ज़िंदगी का, वो फिर जो ना उसकी कोई माफ़ी तलाफ़ी नहीं है। एक ये चीज़ है कि बिल्कुल बहुत काइंड रहे, अपना गुस्सा और अपनी चीज़ों को ना कंट्रोल करें, यही सोच कर कि ये मेरी ही औलाद है और उसके ज़हन पे क्या असर पड़ेगा इस चीज़ का। और आजकल आपको पता है मेंटल हेल्थ इश्यूज़ पे क्या क्या कुछ डिस्कशन हो रही है और क्या क्या चीज़ें सामने आ रही हैं, बच्चे क्या क्या फेस कर रहे होते हैं। तो इसलिए पेरेंट्स, अब हम वो पेरेंट्स तो नहीं है ना, अब तो दौर चेंज हो गया, तो इसलिए उस हिसाब से सोचें, दौर के हिसाब से सोचें कि ये बच्चे आजकल के हैं। और पहले भी ये चीज़ें होती थी, लेकिन अब ये कि इस टॉपिक पे बात होना शुरू हो गई। आपका दिल नहीं भी ना कर रहा तो भी आप जो ना आराम से प्यार से बात करें। ये बच्चे आपके ही हैं, उनको हग करें, उनको बार बार रियलाइज़ करवाएं, फील करें, उनको साथ टच करें, ताकि उनको फील हो अपना ये तो ये मेरी माँ है, ये मेरे अपने हैं। वरना इन रिश्तों के होने का और कोई फ़ायदा नहीं है अगर आप ये चीज़ें नहीं कर रहे।
تو اس لیے نا بچوں کے ساتھ بہت پیار سے اگر آپ رہیں گے نا تو آپ جب وہ 3-4 سال کے ہوں گے نا تو آپ دیکھیں گے کہ وہ آپ کے ساتھ ہی وہی کر رہے ہوں گے جو آپ نے ان کے ساتھ کیا تھا. تو پھر آپ کو اچھا فیل ہوتا ہے کہ چلو یار میں نے کوئی تربیت اچھی کی ہے, میں نے کچھ اس میں رول اچھا پلے کیا. اپنے بچوں کو پریورٹائز کریں, انہیں ٹائم دیں. آپ یہی چیز سب سے قیمتی ان کو دے رہے ہیں, ٹائم اور اپنے بیہیویئرز اور جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں. یہی ہے, یہ جو لاکھوں کروڑوں کی چیزیں لا کے دینا یا ان کو کوئی بہت اچھی چیز پرووائڈ کر دینا وہ ٹھیک ہے, وہ بھی ہوتا ہے, لیکن جو ٹائم اور یہ چیزیں ہوتی ہیں نا اس سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. تو اگر اپنا ٹائم آپ ان کو نہیں دیں گے نا, 1 گھنٹہ بھی اگر آپ ان کو دیتے ہیں نا تو پلیز فون چھوڑ کے اس کو بالکل پوری طریقے سے بچے کی بات کو سنیں, کیونکہ بچہ توجہ چاہ رہا ہوتا ہے, وہ نوٹ کر رہا ہوتا ہے کہ یہ میری بات کو نہیں سنا جا رہا. تو فون سائڈ پہ کر کے, فون بھی بڑا فساد ہے بھائی, یہ آگے جب سے پھر بہت سے مسئلے بن گئے ہیں, مطلب کہ بہت زیادہ یوزیج جب سے اس کا ہو گیا. میرا خود ہی یہی حال ہے. تو میں نے بھی اس چیز میں بہت کچھ سیکھا کہ جب میں نے پہلے کٹنز رکھے ہوتے تھے, بہت سی بلیاں رکھی ہوتی تھی, تو میں نماز پڑھتی تھی, وہ بیچ میں آ جاتی تھی, کبھی کچھ اتنا اریٹیٹ جیسے بچے کر رہے ہوتے ہیں نا, اسی طرح بلی کے بچے بھی کر رہے ہوتے تھے. اور میں نے اس ٹائم میں سانس لیتے رہتی کہ جناب نہیں کچھ کروں نہ, کوئی ریئیکشن غصے میں نہ دے دوں یا کچھ ہٹ نہ کر دوں کہ میری نماز کا کیا فائدہ اگر میں ان کے ساتھ یہ بیہیو کروں اس طرح سے. تو اس وجہ سے نا میں نے وہاں سے بھی یہ چیزیں سیکھی تھی. تو اب میں نے اپنی اولاد کی دفعہ بھی یہ چیزیں سیکھی کہ بھائی میں نے جو کرنا ہے نا اس نے وہی سیکھا. تھوڑا سا نا مجھے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے کہ ہر چیز میں ریئیکشن نہیں دینا. ہاں ٹھیک, کبھی کبھی میں کر دیتی ہوں غصے میں, میں مارا نہیں ہے آج تک, ہلکا پھلکا کبھی بہت ہی حد ہو جائے تو ہلکی سی لگائی, اس پہ بھی جو ہے نا, کیونکہ اس نے مار کھائی نہیں ہوئی ہے تو اس کے لیے بہت بڑی چیز ہے یہ. تو جن بچوں کو آپ بار بار مارتے رہتے نا, وہ ڈیٹ ہو جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں چلو 2 تھپڑی پڑیں گے تو پھر کرنا تو ہم نے اپنی مرضی ہے. تو یہ چیز ہوتی ہے, اس لیے جو نا احتیاط کرنی چاہیے کہ آپ بچوں کو ہٹ نہ کریں اور ان کو آرام سے سمجھائیں. ہاں اتنا پیار سے رکھیں کہ جب آپ تھوڑی سی آنکھیں دکھائیں نا تو ان کے لیے وہ بہت بڑی بات ہو, تاکہ وہ باز رہیں ان چیزوں سے جو آپ سکھانا چاہ رہے ہیں انہیں. تو اس لیے اگر آپ ریئیکشن میں بار بار غصہ آئے گا, بار بار مار کٹائی ہوگی, تو بچے نے وہی سیکھنا ہے کہ میں نے ریئیکشن میں یہی کرنا ہے جب کوئی میرے ساتھ ایسے کرے گا. تو اس لیے نا ماں باپ کا بہت بڑا رول ہوتا ہے, اسپیشلی ماں کا, کیونکہ آپ کے ساتھ بچہ 24 گھنٹے رہتا ہے. تو اپنے ٹراماز, اپنے مسائل جو ہے نا وہ اپنے دفن کر دیں, کیونکہ اب بچے کا کوئی قصور نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا. تو اس لیے جو چیز وہ چلتی آ رہی ہے نا اس کو ختم کر دیں یہیں پہ. اب وہ آپ نے اگلی جنریشن میں لے کے جانی ہے اگر, تو پھر آپ کی اپنی مرضی ہے, لیکن یہیں پہ ختم کر دیں. کسی ایک کو تو ختم کرنا ہے نا, پھر وہ بچہ بھی ویسا بنے گا, پھر وہ آگے ہو کے اپنے بچوں کے ساتھ ایسے کرے گا. کسی نہ کسی کو ایک کو روکنی ہے یہ چیز. مار کٹائی جو ہے نا کوئی حل نہیں ہے. ہاں کبھی کبھی ہو گیا نا, بہت ہی کوئی ریئر ایسی کہ بہت کوئی سین ایسا ہو گیا کہ آپ کو لگتا ہے کہ اس بچے کو مار کے ہی سمجھایا جا سکتا, تو آپ ہلکی پھلکی لگا دیں, مطلب وہ ڈر پیدا نہیں کر دینا, لیکن اس کو پتا ہو کہ ماں ناراض ہے یا ماں کو غصہ آیا ہے کچھ اس طرح سے. لیکن اس چیز کو روٹین نہیں بنانا ہے کہ روز روز ماریں, روز روز کہیے ڈانٹیں, روز روز ایک چیزیں کریں. بچے بہت اریٹیٹ کرتے ہیں, مجھے پتا ہے, پھر اپنا خون بہت جلتا ہے. لیکن جو ہے نا کنٹرول کرنا سیکھیں, تھوڑا سا کنٹرول, کیونکہ آپ کی اپنی اولاد ہے. بیڑا گرک ہوگا تو بھی اسی کا ہوگا, آپ ہی کا نقصان ہے, اور اچھی رہے گی تو آپ ہی کا بھلا ہے کہ آگے ایک نسل اچھی چل پڑے. ایک اور چیز ہے کہ چھوٹی چیزوں سے نا اپنے بچوں کو سکھائیں. ایک تو ان کے ساتھ کچھ بھی آپ بات کرتے ہیں, کچھ بھی ان کو دیتے ہیں نا, تو اسمائل رکھیں فیس پہ, پیار سے دیں. تو مجھے یہ ایسا لگتا ہے کہ بچے کو ٹچ زیادہ کرنا چاہیے. میں تو اپنے بچے کو حگ زیادہ کرتی ہوں, اور اس کے فیس پہ میرا ہر وقت ہاتھ ہوتا ہے. جب بھی کوئی بات کرنی ہے تو اس کے فیس پہ ہاتھ لگایا ہوا ہے, یہ سب میرا مطلب ایک فیل وہ ہوتی ہے نا, لو لینگویج ہوتی ہے میری, یہی ہے. میں اس کو ٹچ زیادہ کرتی ہوں, تو اس کو بھی اب عادت ہو گئی ہے, وہ مجھے حگ بھی کرتی ہے, کبھی دل کرتا ہے آ کے پیار بھی کر رہی ہوتی ہے. تو یہ چیزیں نا اب دکھنا شروع ہو جاتی ہیں. اب مجھے بہت سی باتیں ایسی دکھتی ہیں جو میں کرتی تھی اور وہ کر رہی ہوتی ہے, تو مجھے اچھا فیل ہوتا ہے. تو اس لیے جو میں نے دماغ کھپائی کی نا, جو میرا سر اتنا درد ہوا, تو اس کا نتیجہ مجھے نظر آ رہا ہے. تو وہ آپ کو 3 سال بعد نظر آ جائے گا. تو اس لیے بہتر ہے کہ آپ اس کو اس میں ٹھہراؤ, اپنے لہجے میں, اپنی عادتوں میں, اپنی ہر چیز میں نا تھوڑا سا بیلنس رکھیں. نہ بہت زیادہ ماریں, نہ بہت زیادہ سختی کریں, نہ بہت ہی ڈھیلا چھوڑیں. ٹھیک ہے, بیلنس رکھنا بہت ضروری ہے ہر چیز میں. تو یہ کہ چھوٹی چیزوں سے سکھائیں. جو کوئی بھی وہ آپ کو چیز پکڑاتے ہیں, کچھ بھی کرتے ہیں, تو ان کو سوری اور تھینک یو, چھوٹی ورڈز جو ہے نا یہ سکھائیں. اور بچوں کو جو ہے نا ریکویسٹ کیا کریں کہ پلیز یہ کام کر دیں, پلیز یہ کر دو, پلیز وہ کر دو. مطلب ان کو بھی رسپیکٹ دیا کریں. اس طرح آپ کہنے سے نا وہ یہ چیز سیکھیں گے کہ اس طرح سے ریکویسٹ کر کے کام کہتے ہیں. بار بار تھینک یو بولیں, بار بار تھینک یو بولیں اس کو خوش دیتے ہوئے, تو بچہ آٹومیٹکلی سیکھتے ہیں. بچے نا ریپیٹ کرنے سے سیکھتے ہیں, بار بار بولتے رہو نا, تو وہ سیکھتے ہیں. اس لیے تو وہ ریپیٹ کرتے بھی ہیں. جب کوئی بات بتاتے ہیں تو غصہ بڑھاتا ہے. میں بھی اسی جرنی میں ہوں, مجھے پتا ہے کیا مسئلے ہیں اور کیا نہیں ہیں, تو میں نے اس سے کس طرح نکلے, میں اپنے ایکسپیرینس سے صرف بات کر رہی ہوں. تو بہت زیادہ غصہ آتا ہے, واقعی آتا ہے, لیکن یہ ہے کہ ان بچوں کا کوئی قصور نہیں ہے. ایک سب سے جو بڑی چیز ہے نا, جو میں نے شروع سے 1 سال کے میعاد سے رن ہونے والی تھی, تو میں نے یہ چیز اسٹارٹ کر دی تھی کہ آپ کہیں بھی شاپنگ پہ جاتے ہیں نا, کہیں بازار جاتے ہیں, کچھ بھی کریں نا, آپ گروسری کے لیے جاتے ہیں, کوئی بھی شاپ پہ کوئی چیز لینے جاتے ہیں, تو بچے سے اس کا اوپینین لیں کہ اس کو کیا چاہیے, اس کو کیا لگتا ہے. اگر کوئی چیزیں ہیں تو 2 کا آپشن دیں کہ یہ کرنا ہے یا یہ کرنا ہے. مطلب بچے سے بھی اوپینین لیں, اس کو بھی امپورٹنس فیل کرائیں کہ وہ بھی ایک انسان ہے, اس کی بھی کوئی مرضی ہے. کیونکہ نا اس طرح بچوں میں فیشن سینس بھی آتا ہے, ان میں ڈیسیژن میکنگ پاور آتی ہے کہ ان کو ڈیسیژن خود لینے ہیں اپنے. ہر چیز اپنی نہیں تھوپی جا سکتی. اصل میں
लेती तो मैं अपनी मर्ज़ी से ही थी, क्योंकि उसको क्या सेंस है। लेकिन आप एट लीस्ट बच्चे को बोलो तो सही ना, कि आप बताओगे कि आपको क्या अच्छा लग रहा है, चाहिए अच्छा लग रहा है, ये नहीं लग रहा है, मतलब उसको इन्वॉल्व करें अपने साथ, छोटे छोटे कामों में भी घर में इन्वॉल्व करें। इस तरह बच्चे के अंदर एहसास पैदा होता है, एक तो जिम्मेदारी आती है, साथ एहसास पैदा होता है माँ। इस तरह ऐसा ऐसे करके बच्चों के अंदर ये चीज़ें आती हैं कि हमेशा माँ बाप ने नहीं रहना। तो बच्चे को इस काबिल करें कि जब तक वो जवान होता है वो इतना मैच्योर हो चुका हो, इतना इंडिपेंडेंट हो चुका हो कि उसे हर छोटी छोटी चीज़ के लिए माँ बाप की ज़रूरत ना पड़े। इस सेंस में कि वो जो आजकल सीन चलते हैं ना, ज़रा ज़रा बात के लिए मामा ये कहेंगे तो पापा ये कहेंगे, तो ये चीज़ें मुझे अच्छी नहीं लगती हैं। तो मैं थोड़ा सा उसको एज के साथ साथ चीज़ें ऐसी समझा रही हूँ। अगर वो समझ रही है तो अच्छी बात है, समझे तो अच्छी बात है कि उसको मैं ये चीज़ें सिखाऊँ, और जब तक वो थोड़ी बड़ी होगी तो वो अपने ओन पे सब कुछ कर सकेगी। मैं वो कंट्रोलिंग, वो एक जो कॉर्ड होती है ना हमारी, वो कट चुकी है। उसकी अपनी ज़िंदगी है, मेरी अपनी ज़िंदगी। बच्चों को इस काबिल बनाएं जैसे कि परिंदे करते हैं। वो कोई बच्चों को ले लेकर सारी ज़िंदगी नहीं चलते हैं कि बैठो जी मैं उड़ा के तुम्हें लेके जाऊँगा। उनको सिखाना होता है, फिर उनकी अपनी ज़िंदगी होती है, उनको छोड़ देना होता है कि आप भाई आप करें, जो आपको हेल्प चाहिए आप माँ बाप के पास आएँ, लेकिन वैसे आप अपनी ज़िंदगी खुद गुजारें, अपने फैसले खुद लें। गलतियाँ करेंगे, गलत फैसले लेंगे, उसी से सीखेंगे। हमने कैसे सीखा है। और तो इस टॉपिक पे मैं 2 घंटे बात कर सकती हूँ। हाँ, मेन चीज़ एक रह गई इस टॉपिक में ओपिनियन वाले में, कि उनको काम जब करवाए ना कोई तो उसको अप्रिशिएट करें, बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करें। कि बच्चे जो है ना शोखा भी नहीं कर देना, लेकिन मैंने कहा ना बैलेंस हर चीज़ में, मैंने बैलेंस रख के चीज़ें की कि अप्रिशिएट करें। बच्चे बड़े खुश होते हैं, उन्हें होता है कि हम और करें, छोटे छोटे काम कराएं, उनके टॉयज़ उनसे कहीं वापस रखें। जब उनकी एज एक हो जाती है ना चलने फिरने की, तो उनसे ये चीज़ें करवाना शुरू करें, थोड़ी थोड़ी करके, ज़्यादा बर्डन नहीं, क्योंकि ज़ाहिर है वो फिज़िकली वो बच्चे हैं। तो वापस रखें चीज़ें, फिर वो करें तो उनको कुछ दे दें एज अ रिवॉर्ड, ऐसा मतलब इनाम दे दो भाई कि आपने ये काम किया, और उसको अप्रिशिएट करो, उसको प्यार करो कि भैया आप बड़े अच्छे बच्चे। इस तरह करके ना चीज़ें बच्चों को सिखाया ऐसे ही जाता है। अपने साथ ही ना बच्चों को बिजी करें, अपने साथ ही लगाएं, क्योंकि उन्होंने वैसे भी आपको तंग करना है काम करते हुए, तो आप काम करें साथ साथ उनको भी कराएं। कुछ छोटा सा लगा दें उसके साथ, बच्चा वैसे भी एक चीज़ में घुस जाता है, उसका लग ही जाता है, तो उसको लगाएं उस चीज़ में, उसको साथ साथ अपने करें, ताकि वो तंग भी ना आपको करे। उसको एक्टिविटीज़ में लगाएं, थोड़ा बिजी रखें, और अपना जो कम्युनिकेशन है ना बच्चे के साथ बहुत स्ट्रॉन्ग रखें छोटे होते से। ये डिपेंडेंसी है ना दूसरों पे, उसको दे दो बच्चा अपना, उसको पकड़ा दो, दवा दें, लेकिन जो मेन हेड है ना वो आप ही हैं, तो उसको अपने पास ही रखें। बाकी जो ना छोटा मोटा बाकी लोग रखते हैं अपने पास तो करें। इन जो सिखाना है, तरबियत की बात आती है फिर माँ पे, माँ ने क्या सिखाया, तो इसलिए माँ ही कंट्रोल रखे उस चीज़ का, जब तक कि बच्चा थोड़ा समझदार नहीं हो सकता। अच्छा, नेक्स्ट चीज़ है कि अपना जो इन्वायरमेंट है ना उसको क्लीन रखें, साफ़ सुथरा रखने की कोशिश करें। बच्चे को साफ़ सुथरा रखें, उसको नहलाएँ डेली, जो भी आप मौसम है जिस हिसाब से भी जो भी आपको लगता है, लेकिन साफ़ होना चाहिए बच्चा। बच्चे से ना स्मेल नहीं आनी चाहिए। मैं ऑनेस्टली बता रही हूँ, मैंने ये चीज़ें देखी नहीं है। स्मेल नहीं आनी चाहिए बच्चे से, बच्चे की खुशबू आनी चाहिए जब वो न्यूबॉर्न होता है। उसको साफ़ रखें। अगर आप नहलाते नहीं, आप गीले कपड़े से वाइप से उसको साफ़ अच्छे तरीके से करें। उसको सिर्फ एक लोशन ही लगा देना, तो उससे भी बच्चा बहुत साफ़ सुथरा खुशबू से आती है, क्योंकि उसकी अपनी खुशबू होती है। कपड़े डेली चेंज करवाएं, डेली क्या दिन में पता नहीं कितनी बार चेंज कराने होते हैं। तो इस तरह से ये होता है कि बच्चों को ना साफ़ रहने की आदत हो जाती है, साफ़ रहते हैं वो खुद भी, उन्हें आदत हो जाती है। वो डेली उन्हें होगा कि मैं नहाऊँ, मैं कपड़े चेंज करूँ, फिर तैयार हूँ तो उस पर उनको अप्रिशिएट करें, उनकी तारीफ़ करें कि कितने अच्छे लग रहे हैं, इतने अच्छे डेली कपड़े चेंज करें, कितने प्यारे लग रहे हैं। तो ये चीज़ें होती हैं कि ये आपकी हाइजीन को दिखाती हैं कि आप कितने सुथरे हैं, क्यों आपके बच्चों, फिर आपके बच्चों से ही जज किया जा रहा होता है कि भाई बच्चे को देखो कैसा रखा हुआ है। तो इसलिए बच्चों को साफ सुथरा रखें, उनको लोशन ये चीज़ें वगैरह लगाएं, उनको खुद भी आदत डालें। उसके हाथ पे लगा दें, छोटा सा ड्रॉप के खुद लगाओ। मतलब बच्चे को ना, मैं पॉइंट मेरा सारा इस वीडियो में होगा कि बच्चों को इंडिपेंडेंट होने दें। ये काका काका करते रहते हैं ना जो लोग, फिर वो बुढ़े हो जाते हैं ना बच्चे, तब भी वो ऐसे ही करते रहते हैं। फिर वो बच्चे हर चीज़ में माँ बाप का ओपिनियन ले रहे होते हैं। तो मतलब लेना चाहिए, लेकिन एक हद तक आप ही अपने भी डिसीजन होने चाहिए। हर चीज़ में डिपेंडेंट बच्चों को नहीं रखें। आपकी वो जो कॉर्ड है ना वो कट चुकी है जब जो ही डिलीवरी हुई थी, तो उस बच्चे की अब अपनी ज़िंदगी है। मैंने ऐसे इतने केसेस देखे कि मुझे गुस्सा आता है इस टॉपिक पे बात करते हुए ना, कि ज़रा इतने बुढ़े हो जाते हैं बच्चे और अभी भी जी मामा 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 कर रहे होते हैं। और मुझे ये चीज़ नहीं अच्छी लगती है। अपने आप ठीक है, कनेक्टेड रहें अपने पेरेंट्स से, उनसे ही सारा ज़ाहिर है आपने वो करना है, लेकिन अपनी ज़िंदगी भी देखें और अपने फैसला खुद भी लेना सीखें। इसमें नहीं आओ। अच्छा, मेन जो बात अब आ गई है ना वो ये है, सारी ही इंपॉर्टेंट बातें हैं, लेकिन ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। मैं किसी के उस पर हाफ पे नहीं करूँगी कि वो सबको ऐसे करना चाहिए। सबको कोई ना कोई तरीका निकालना चाहिए, लेकिन तरीका तरबियत का भी सबका अलग होता है। लेकिन आप एक्सक्यूज़ कुछ भी नहीं दे सकते कि मेरा फ़लाँ ट्रॉमा है, मेरा ये है, फ़लाँ ऐसे कर रहा है, मेरे घर के बड़े इस तरह कर रहे हैं, क्योंकि वो बच्चा आपका है ना। आपको ही कुछ तरीके से वो हल निकालना है और आपको स्टैंड लेना है उसके लिए। तो इसलिए कोशिश खुद ही करनी है आपने। आप किसी दूसरे को ब्लेम कभी भी नहीं कर सकते। दौर के हिसाब से ना अपने अंदर एक्सेप्टेंस लाएं और खुद को इवॉल्व करें। वक्त के साथ ना अडॉप्ट करें कि भाई हाँ अब दौर ऐसा है, थोड़ा सा मुझे अपने आप को, सोच को या इस चीज़ को ऐसे लेकर चलना है। अगर मैं मतलब 90s की हूँ ना, तो ये 2021 में पैदा हुई है, मतलब वो मेरे से बहुत आगे पैदा हुई है। तो उन बच्चों के दिमाग में बहुत स्मार्ट है, आपको पता है। छोटी सी एज में इनको बचपन भी याद होंगे अपने।
اچھا اب آ جاتے ہیں جو جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں یا جو سسرال میں رہتی ہیں یا جیسے بھی جو بھی آپ کے ساتھ کوئی اگر اور بھی لوگ رہتے ہیں، تو آپ نے اپنے بچے کے ساتھ کوئی غلط بیہیویئر یا کوئی ابیوزو بیہیویئر برداشت نہیں کرنا۔ اسٹارٹنگ میں ہی اگر آپ اسٹیپ لے لیتے ہیں نا تو کوئی آپ کے بچے کو ہاتھ بھی نہیں لگاتا اور سوچتا بھی نہیں کچھ کرنے کا۔ اگر بچہ غلط بھی کر رہا ہوگا نا تو وہ آپ کو بتائیں گے، بچے کو کچھ بھی نہیں کہیں گے۔ یہ میرا تجربہ ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے اپنے آپ کو پہلے اتنا ایسا رکھیں، اپنا امیج ایسا بنائیں، اتنا ایزی نہ رکھیں کسی کے لیے بھی، کوئی بھی آپ کو کچھ بھی کر جائے، آپ کے بچے کو کر جائے اور آپ چپ کر کے دیکھتے رہے۔ ایک تو بار ہوتا ہے کیونکہ ظاہر ہے جب جوائنٹ میں رہتے ہیں نا تو آپس میں بچے بھی لڑتے ہیں، کچھ ایسا ہوتا ہے تو آپس میں ہو جاتی ہے کبھی کہ آپ کو لگتا ہے کسی نے زیادہ کہہ دیا بچے کو، لیکن ایک بار کی دفعہ ٹھیک ہے۔ کوشش کریں کہ آپ کسی کو اتنا الاؤ نہ کریں کہ وہ آپ کے بچے کے ساتھ کچھ بھی غلط کرے، اور کوئی انوائرمنٹ اگر بہت ٹاکسک ہے تو اسے اپنے بچے کو نکال لیں۔ یہ آپ کا بچہ ڈیزرو نہیں کرتا کہ وہ کسی گندے ماحول میں رہے، کسی ایسے ماحول میں رہے جہاں اس کے ساتھ غلط ہو رہا ہے یا بیہیویئر اچھے نہیں ہیں یا ماحول اچھا نہیں ہے، لینگویج اچھا نہیں، کچھ بھی آپ نے اپنے بچے کو خود پروٹیکٹ کرنا ہے، یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے۔ ساری جو تربیت کی بات ہے نا وہ ماں باپ پہ ہوتی ہے، بچے کا کوئی اس میں قصور نہیں ہے۔ جو کرنا ہے نا، یہ ساری ویڈیو میں پیرنٹس کو ہی کہہ رہی ہوں کہ پیرنٹس کریں گے، بچے نہیں کریں، کیونکہ بچوں کا کام ہی نہیں ہے نا، یہ پیرنٹس کا کام ہے۔ وہ لائے اس کو دنیا میں، ان کا کام ہے اس کو پالنا، سمجھانا، اس کو پروٹیکٹ کرنا، اس کی تربیت کرنا۔ ایک سب سے بڑا ایک اور ایشو ہوتا ہے جوائنٹ میں رہنے کا، جو نانیاں دادیاں ہوتی ہیں نا، مطلب کہ بچہ کچھ بھی کرتا ہے نا تو ان کو ہوتا ہے کہ چھوٹا چھوٹا ماں ویسے کہہ رہی آؤ میرے پاس آ جاؤ، تو فوراً سے لاڈ دینا شروع کرتی ہے۔ یہ اتنا بری چیز ہے نا بچے کے، مجھے ایسے لگتا ہے کہ آپ اگر ماں نے بچے کو کچھ کہا ہے نا، کسی معاملے میں ڈانٹا ہے، کسی کو بیچ میں نہیں آنا چاہیے، کسی تھرڈ پرسن کو بیچ میں نہیں آنا چاہیے، کیونکہ بچے کو ایسی شے ملتی ہے کہ جی میرے پاس کوئی اور بھی ہے جو مجھے پروٹیکٹ کرے گا، اور باقی میری ماں نے غلط کیا ہے اس لیے مجھے دوسرا بندہ پروٹیکٹ کر رہا ہے۔ یہ چیز غلط ہے۔ بچے کو یہ میسج نہیں دینا ہے کہ ماں غلط کہہ رہی ہے یا ماں نے ڈانٹا ہے آپ کو تو یہ غلط کیا۔ وہ اپنے اپنے گھر چلے جائیں گے تو بچہ آپ کے ساتھ رہے گا، پھر جو سیکھا ہوا ہوگا نا وہ آپ پہ اپلائی کرے گا۔ تو اس لیے اپنے بچوں کی ذمہ داری خود لیں، کوئی دوسرا کسی کے بچے کو بگاڑنے میں رسپانسبل نہیں ہے۔ جب تک اگر آپ ویک ہیں تو ہی دوسرا رسپانسبل۔ یہ چیز ہے کہ جھوٹ، بچے کو اول تو پتہ ہی نہیں ہوتا جھوٹ ہوتا کیا، ٹھیک ہے؟ آپ انہیں بولنا ہے تو اس نے سیکھنا ہے کہ یہ ورڈ کیا ہے، مطلب کہ جھوٹ بول رہے ہو، جھوٹ یہ جھوٹ وہ۔ بچے کو کوئی ایسا ورڈ دینا ہی نہیں چاہیے، کوئی ایسا ٹیگ تم نے یہ کیا، تم نے وہ کیا، پھر وہ اس کے ذہن میں آتا ہے کہ اچھا یہ ورڈ ایسا ہے، اچھا اس کو جھوٹ کہتے ہیں، اچھا اس کو یہ کہتے ہیں۔ بچے کو نہیں پتہ ہوتا کچھ بھی، وہ آپ نے ہی کرنا ہے جو بھی کرنا ہے۔ تو کوئی بھی اگر آپ کو شکایت بھی لگاتا ہے نا، مجھے تو آگے کوئی بھی کہتا تھا اس نے ایسے کیا، تو میں کہتی تھی اچھا ٹھیک ہے، تو میں بچے کے سامنے کبھی بھی نہیں یہ چیز شو کرتی کہ ہاں میں نے سن لی ہے شکایت اور میں تمہیں کچھ کہوں گی ان کی شکایت پہ۔ کسی کی بھی شکایت پہ میں نے بچے کو کچھ نہیں کہنا ہے، میرا بچہ ہے، میں اسے خود بات کروں گی۔ تو اکیلے میں کوئی شکایت لگا دیا، کچھ بتا دیا کہ بچے نے اس طرح کیا، وہ الگ بات، لیکن بچے کے سامنے اگر کوئی شکایت لگا رہے ہیں آپ اس کو اہمیت دے کے بچے کو کٹنا شروع کر دیں، مجھے یہ چیز ٹھیک نہیں لگتی ہے۔ بچے سے خود اکیلے میں بات کرتی ہوں کہ آپ نے اس طرح سے کیا تھا، اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا، اور اگر بات کچھ بتا رہے ہیں نا بچہ تو آپ اس سے بولیں کہ مجھے صحیح سے بتاؤ یہ ایسے ہی ہوا تھا، مطلب ٹرسٹ بلڈ کریں کہ وہ آپ کو سب کچھ بتائے چاہے اس نے غلط بھی کیا ہوا ہو۔ تو کسی تیسرے بندے کو اتنی اہمیت نہ دیں کہ آپ اپنے بچے کو اس کی وجہ سے ڈیگریڈ کریں یا ماریں یا کچھ بھی کریں، مجھے یہ چیزیں نہیں اچھی لگتی ہیں۔ خیر چھوٹی چھوٹی چیزیں بچوں کو سکھائیں، اپنے ہی پرسنالٹی میں وہ چیزیں لائیں جو بچے سیکھیں گے۔ پھر آپ اسپیشل کچھ بھی نہیں ان کو سکھا سکتے، آپ کو خود ہی کرنا پڑے گا۔ اچھا باقی بچوں کی جو پڑھائی وغیرہ ہے اور جو بھی چیزیں ہیں جو میں نے اپلائی کی ہیں، میں کوئی ماہر نہیں ہوں ان چیزوں میں، جو میں نے سیکھا ہے، جو میرا ایکسپیرینس رہا ہے نا، وہ میں انشاءاللہ اور بھی ویڈیوز میں اس طرح ڈسکس کروں۔ مجھے آپ ٹاپکس پہ دیں اور مجھے سبسکرائب بھی کر لیں چینل کو، تاکہ میں پھر مزید ویڈیوز بنا سکوں، مجھے آئیڈیاز مل جائیں گے۔ اس لیے پلیز اور بھی بتائیں گے کس طرح سے کس ٹاپک پہ بات کرنی چاہیے۔ اللہ حافظ۔